अस्सलाम वालेकुम। बुरा वक्त कभी भी किसी के ऊपर भी आ सकता है। मुझे ये देखकर खुशी हो रही है। आगे कुछ वीडियो क्लिप आपको दिखाऊंगा जिनको देखकर आप हैरान रह जाएंगे कि कोई ऐसा कैसे कर सकता है। फिर मैं अपडेट दूंगा कि मेरी वाइफ की तबीयत इस टाइम कैसी है। वीडियो को लाइक कर दें और कुछ सवालों के भी जवाब आपको इस वीडियो के अंदर मिल जाएंगे। ठीक है, मैंने आपको काफ़ी दिन पहले बताया था कि यार मुझे किसी की माली सपोर्ट नहीं चाहिए। मैं खुददार आदमी हूँ, अपनी मेहनत करूँगा, कमाऊँगा और इलाज मुआवजे के ऊपर लगाऊँगा। अब मुझे क्या देखकर खुशी हो रही है? देखें जी, मैं एक टेक यूट्यूबर हूँ। हम लोग आपको कहते हैं कि मिक्स कंटेंट करने से चैनल डेड हो जाता है। एज अ टेक यूट्यूबर जब मैंने व्लॉग डालना शुरू किए, जब मैंने अपनी ज़ाती ज़िंदगी लोगों के साथ शेयर की, तो मुझे नहीं लगता था कि ऑडियंस का ये रिस्पॉन्स होगा, क्योंकि मिक्स कंटेंट करने से चैनल डेड हो जाते हैं। किसी भी टेक यूट्यूबर को अगर व्लॉग बनाना पड़े तो उसका चैनल डेड हो जाएगा। बड़े बड़े मुझसे यूट्यूबर हैं, ठीक है, जो कि अच्छा कंटेंट बनाते हैं, जब वो भी व्लॉग डालेंगे तो चैनल डेड हो जाएगा। मेरे 1,70,000 फॉलोअर, यकीन करो जितने मेरे साथ ये मुखलिस मेरे साथ हैं, कोई भी टेक यूट्यूबर मैं समझता हूँ उनके साथ इतनी लॉयल सब्सक्रिप्शन नहीं हो सकती जितनी मेरे साथ है। ठीक है, और इस तरह की मोहब्बत पाकिस्तान में किसी टेक यूट्यूबर को मिलना, और ख़ास करके आजकल की महंगाई, बेरोज़गारी से तंग और मसरूफ़ दौर में मिलना, मैं समझता हूँ कि यकीन से बालातर है बात। अभी जो मैं आपको वीडियो दिखाऊंगा, इस वीडियो में आपको ये सुनने को मिलेगा कि मेरे सब्सक्राइबर कैसे हैं। ठीक है, दिखाऊंगा वीडियो प्रूफ के साथ। ये उन लोगों को जवाब होगा ये वीडियो जो कहते हैं कि ये पैसे के लिए कर रहा है। ठीक है, आपको पहले भी बता चुका हूं कि मैं हलाल कमाने वाला आदमी हूं, मुझे हराम रिस्क से सख्त नफरत है, और कई मरतबा बता चुका हूं कि मुझे माली सपोर्ट नहीं चाहिए। तो पहले दिन जब मैं हॉस्पिटल में आया, एक बंदा बारिश में जूते उसके मट्टी से भरे हुए मेरे साथ मिलता है आके, मुझे कहता है कि जी मैं फलां कंपनी का ओनर हूं। अच्छा, मेरी एक आदत है, अगर कोई किसी बड़ी से बड़ी कंपनी का ओनर है, मोटरसाइकिल पे आया है, पैदल आया है या रेंज रोवर पे आया है, यकीन करो मुझे कोई फ़र्क ही इससे नहीं पड़ता। मैं बस ये समझता हूँ कि मेरे लिए ये जद्दोजहद कर रहा है, मुझसे ये मोहब्बत कर रहा है। तो खैर आया मेरे पास, उसने कहा सर किसी तरह की भी सपोर्ट चाहिए तो मैं आपकी करने को तैयार हूँ। अगर आप प्राइवेट इनका इलाज कराना चाहते हैं, जितना भी खर्चा आता है मैं करने को तैयार हूँ। तो मेरे लिए ये गैर यकीनी सी बात थी, आपके लिए भी होगी। लेकिन एक दिन बंदा आया, मुझे ले गया अपने ऑफिस, ठीक है, और उसने अब आप हैरान हो जाएंगे। फिर आपको आपकी भाभी की तबीयत के बारे में भी आप आगाह करता हूँ और आपको बताता हूँ कि आगे क्या होने वाला है। ये आप प्रूफ के तौर पर वीडियो देख लो। जो लोग कहते हैं कि इसको पैसों की ज़रूरत होगी और ये मदद चाह रहा होगा, नहीं, मेरी मदद तो आप वैसे ही कर रहे हो। मेरी जो लॉयल कम्युनिटी है, सब्सक्राइबर हैं, वीडियो पूरा वॉच करके मेरी मदद कर रहे हैं। अभी आप ये वीडियो देखो। और हम इनके लिए ये चेक बुक लाए हैं। हम चाह रहे हैं कि भाई इनमें से जो पेज आपको चाहिए, जैसे आपको चाहिए आप लें, पेमेंट लें और अपने लिए काम करें। बस ये पेमेंट लेने के लिए तैयार नहीं है, चेक लेने के लिए तैयार नहीं है। पर हम उसको बोल रहे हैं कि भाई आप चेक लें, काम करें, नहीं कर रहे। फिर हमको बोला कि भाई आप क्या करो, हमारे साथ कुछ काम करो ताकि हम आपको पैसे लें, ताकि आपको गिल्टी फील ना हो। आप ये समझें कि भाई मैं इनसे जो पैसे ले रहा हूँ, जो काम ले रहा हूँ, वो इनके साथ फ्यूचर में काम करूँगा मैं। बाकी ये बड़े खुददार लोग हैं, गैरतमंद हैं। मैंने इनको पहले दिन से बोला भाई हम आपके साथ मदद करेंगे, माली जो भी है। इन्होंने मुझे मना किया। तो ये खुददार लोग हैं, ये खुददार लोग हैं ये बिल्कुल। और ये बलोच जिन्होंने जैसे होते हैं और ये वैसे हैं। वीडियो आपने देख ली और आप हैरान भी हुए होंगे कि एक बंदे को मुझसे कोई गर्ज नहीं है। ठीक है, उसने पूरी की पूरी चेक बुक मेरे सामने रख दी और मुझे कहता है सर इसमें जितने पैसे आप ऐड करना चाहते हैं, मेरा फैन था, ऐड करना चाहते हैं, जस्ट मैं साइन करूंगा, मुड़ के देखूंगा भी नहीं कि आप कितने पैसे मुझसे लेकर जा रहे हो, बदले में मुझे आपसे कुछ नहीं चाहिए। तो मेरा जवाब आपने वीडियो में देखा होगा और उनका भी सुना होगा। यकीन करो इस बंदे के पास 70 मुलाजिम थे और ये गिड़गिड़ा रहा था सर प्लीज़ आप मुझसे पैसे ले लें, लेकिन मेरे ज़मीर ने मुझे इजाज़त नहीं दी।
کہ میں بغیر کسی کے لیے کچھ کیے جو ہے نا ان سے میں پیمنٹ لوں. میں ان کے ہاں کوئی جاب تو نہیں کر رہا کہ میں ان سے پیسے لوں اور جاب جو ہے نا. اور اسی طرح لوگ کئی سارے میرے سبسکرائبر پہنچتے ہیں میرے پاس, غریب سبسکرائبر بھی پہنچتے ہیں, امیر بھی پہنچتے ہیں. تو جس طریقے سے کراچی کے لوگوں نے مجھے محبت دی, میرا نہیں خیال کہ کسی بھی ٹیک یوٹیوبر کو یا کسی بھی یوٹیوبر کو پاکستان میں اس حد تک محبت مل سکتی ہے. اس محبت کے پیچھے وجہ کیا ہے؟ میری ایمانداری, میری محنت, میری خودداری. میں نے کبھی کسی کے آگے خود کو گرایا نہیں ہے, اپنی محنت کی ہے, اپنے بچوں کے لیے حق حلال کا رزق کمایا ہے, کبھی حرام کا رزق نہیں کھایا. جہاں تک بات وائف کی طبیعت کی کہ اب ان کی کیسی کنڈیشن ہے اور کیا چل رہا ہے, دیکھیں جی, پہلے ایمرجنسی وارڈ میں ان کو داخل کیا گیا جہاں پہ ملاقات کا جو ہے نا بڑا رپڑ تھا, ملنے نہیں دیتے تھے. اب یہ اپڈیٹ ہے کہ ان کو SIUT گیٹ نمبر 2 کی بلڈنگ میں ایڈمٹ کر دیا گیا ہے. میرا دن بھی وہیں پہ گزرتا ہے. اور وہاں پہ ایک اچھا کام یہ ہوا ہے کہ میری اماں کو جو ہے نا انہوں نے ساتھ ایز اے اٹینڈنٹ رکھنے کی اجازت دی, جس سے میرے ذہن سے 80% بوجھ اترا کہ ہاں اب ان کے کوئی ساتھ ہے, پہلے کوئی ساتھ نہیں تھا. 4 ڈائلسز ہو چکے ہیں اور کل جو ہے نا انہوں نے بایوپسی کی تھی. اب اللہ سے دعا گو ہوں, دیکھیں جیسا گمان کرو گے ویسا پاؤ گے. اچھے کی امید رکھنی چاہیے. ڈاکٹر نے کہا ہے کہ بایوپسی کی رپورٹ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آیا یہ میڈیکیشن پہ رہیں گی یا ڈائلسس پہ رہیں گی. اب میں اللہ سے یہی امید کرتا ہوں انشاءاللہ تعالی جو بایوپسی کی رپورٹ آئے گی اس میں یہی دیکھنا چاہوں گا, اور اللہ سے یہی گمان کرتا ہوں, امید کرتا ہوں اور دعا کرتا ہوں, اور آپ نے بھی ساتھ یہی دعا کرنی ہے کہ اللہ کرے کہ بایوپسی کی رپورٹ میں یہ آئے کہ یہ جو ان کے گردے ہیں کام کر رہے ہیں, میڈیسن دیں گے جن سے یہ ٹھیک ہو سکتے ہیں. میں بھی یہی دعا کرتا ہوں اور آپ بھی یہی دعا کریں. اب یہ سارم ہے, سارم کیا کہنا چاہتا ہے, سارم کی سنیں پھر ساحر کی سنیں. سارم اب کیا کہنا چاہتا ہے؟ السلام علیکم. آپ لوگ دعا کریں میری امی جلدی ٹھیک ہو جائے اور ہم لوگ آپ کے گھر جلدی واپس کریں. آمین. ساحر آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ السلام علیکم. دعا کریں میری بغا جلدی ٹھیک ہو جائے اور ہم جلدی گھر چلے جائیں. جی, تو یہ جواب تھا ان لوگوں کے لیے کہ یہ جی پیسے کے لیے ایسا کر رہا ہے. یقین کرو کہ اس بندے نے جو آفر دی کہ آپ کی بیوی کے اوپر اگر 50 لاکھ کا خرچہ بھی آتا ہے تو ان کا علاج پرائیویٹ ہاسپٹل میں کراؤں گا, لیکن میرے ضمیر نے مجھے اجازت نہیں دی کہ میں اپنے کسی فین, کسی سبسکرائبر سے اس طرح کی مدد لوں. ہاں مجھے مدد ضرورت تھی کہ ہاسپٹل میں کوئی جاننے والا ہو, اس طرح مدد کر دیں. باقی علاج معالجہ, آنے جانے کا خرچہ جو بھی ہو رہا ہے الحمدللہ اللہ نے مجھے دیا اور میں کر رہا ہوں. اور آپ لوگوں کی یہی سپورٹ ہے کہ آپ میری ویڈیو دیکھتے ہو جس سے میری ارننگ ہو رہی ہے, کیونکہ ساحر نے حرام کا کبھی 1 روپیہ نہیں کمایا, حلال کمایا ہے. اللہ کرے گا اسی حلال کے صدقے میری وائف جو ہے نا ٹھیک ہو جائیں گی. باقی اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے. میری نیت یہ تھی کہ سب لوگ جب بھی میں ویڈیو بناؤں لوگوں کو فائدہ ہو. اسی نیت کی وجہ سے میرے چینل نے اتنی محبت پائی, مجھے لوگوں نے اتنی محبت کی. میرے لیے آپ سب برابر کی عزت کے حقدار ہیں, چاہے آپ رینج روور پہ آئیں یا پیدل آئیں یا نہ آئیں, دعا بھی کر دیں تو میرے لیے آپ تمام برابر جو ہے نا محبت کے مستحق ہیں. اللہ تو کامیاب کرے سی. دعا گو ہاں جتنی محبت تساں ان بندے کو دیتی ہے تہاڈیاں محبتاں دا بے حد شکریہ. اللہ تہاڈے تے راضی رہے تے اللہ صحت دے. اللہ حافظ.